अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर साहिबा की जमानत में तोसी हुई 7 जनवरी तक। इमरान खान गवर्नमेंट और इमरान खान खुद भी जो है अपोजिशन की तरफ से यह कहा जा रहा है कि वो अपोजिशन को खत्म करने के मिशन पे है। सियासी घेराव तंग किया जा रहा है अपोजिशन का, चाहे नून लीग हो, चाहे आसिफ अली जरदारी साहब हो। जीआईटी की रिपोर्ट, हतमी रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दी है। और जियाले आज जो है ना सिंध असेंबली के एमपीएस बिलावल साहब के साथ आज मीटिंग करें, सर जोड़कर बैठे हैं। और पीपल्स पार्टी ने कहा कि हम अब सियासी इंतकाम बर्दाश्त नहीं करेंगे और रोडों पे होंगे अगर हमारी कयादत को गिरफ्तार किया गया। इमरान खान के हवाले कहा जाता है कि इमरान खान साहब जो है ना इदारों के पीछे, इदारों को इस्तेमाल करके जो है ना वो जो है ना इदारों को इस्तेमाल कर रहे हैं। और उसी के साथ आसिफ जरदारी साहब ने सख्त मौकिफ दिया है हमेशा। जिस तरह अफवाहें थी गिरफ्तारी की वो तो दम तोड़ गई, लेकिन 24 तारीख को दिसंबर का महीना बड़ा ही अहम है, सियासी और मुआशी। असद उमर साहब ने कहा है, उन्होंने कहा है कि मिनी बजट आ सकता है, इशारा दिया है उन्होंने। टैक्सेशन बड़ी टैक्स होगी, नेपरा ने रिकमेंडेड किया है। और तो बिजली के रेट्स और नर्ख बढ़ाए जाएं, एक मुआशी तूफान आएगा, महंगाई का तूफान आएगा इस मुल्क के अंदर। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दी है आशा वारसी साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। उसी के साथ अदील अहमद साहब एमपीए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मैं आपको भी वेलकम करता हूं। जमानत तो हो गई आज, कहा जा रहा था आसिफ जरदारी साहब गिरफ्तार होंगे, लेकिन तोसी हुई इस जमानत में खतरा टला नहीं है, खतरा आज भी है। देखें, ख़तरा टला तो तब जाएगा जब इसमें कोई सदाकत होगी। जहाँ तक रही बात मीडिया ट्रायल की या जिस तरीके का गहरा तंग किया जा रहा है, चाहे वो नून लीग हो, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, जिस तरीके का एहतसाब का नारा लगाया जाता रहा और आवाम को जिस एहतसाब से उम्मीद थी, ये वो एहतसाब तो नहीं हो रहा है। ये तो सिर्फ हरासमेंट फैलाई जा रही है, जिससे जमहूरियत को भी ख़तरा है, 18वीं तरमीम को भी ख़तरा है। और जिस तरीके से डीरेल करने की कोशिश की जा रही है जमहूरियत को, मैं नहीं समझती कि इसमें किसी किस्म की कोई सदाकत है। इंशाअल्लाह ताला हमारे लिए देखें, अगर कैद और कोड़े और फांसियाँ, ये तो शायद पीपल्स पार्टी का घर देख लिया है इन सब चीज़ों ने। मेरा नहीं ख्याल कि जिस तरीके से जो कुछ भी इस वक्त अमल हो रहा है वो जमहूरी अमल तो हरगिज़ भी नहीं कहला जा सकता। पीपल्स पार्टी कन्फ्रंट करेगी? नहीं, कन्फ्रंटेशन की देखें सियासत नहीं करेगी। जमहूरी नहीं, देखें जब आपके लीडर गिरफ्तार होंगे नहीं तो कन्फ्रंट तो करेंगे ना। कन्फ्रंट देखें उस सेंस में होगा कि हम हुदूद में अपने एहतियात में और दायरे में रहते हुए करेंगे, जो हमारा जमहूरी हक है। और मेरे ख्याल से किसी भी जमहूरी पार्टी को अगर वो सड़कों पे आ रही है, एहतजाज कर रही है हुदूद के दायरे में रहते हुए, तो उसमें कोई बदमज़गी आपको एहतसाब नहीं लग रहा, सियासी इंतकाम लग रहा है? एहतसाब नहीं है, ये सियासी इंतकाम है। सर जी अदील साहब, सियासी इंतकाम है। 100 दिन के अंदर 4 महीने गवर्नमेंट के हुए, इमरान खान साहब बाहर निकल ही नहीं गए। जरदारी फोबिया हो गया है तहरीक इंसाफ को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब, आपने अपने प्रोग्राम में दावत दी। इंतकाम, कैसा इंतकाम? मुझे कोई ये समझाए कि क्या आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ और जितने दीगर लोग नैब ज़दा हैं जिन पे मुकदमात चल रहे हैं, क्या ये मुकदमात तहरीक इंसाफ की हुकूमत के इनिशिएट कर दें या माजी के रेफरेंसेस चल रहे हैं? क्या नैब के ऑफिसर्स जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लगाए गए हैं? जवाब दे किसको है? क्या जवाब दे किसको है? मैं मुकम्मल कर लूँ। नैब एक इंडिपेंडेंट इदारा है। केसेस तो आपके लोगों के ऊपर भी हैं। क्या जो अदलिया फैसले कर रही है, जो अदलिया और नैब में सिर्फ हम फर्क कह रहे हैं। मैं एक मिनट कंप्लीट कर लूँ अपनी बात। तो जितने भी जजेस हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के हों चाहे हाई कोर्ट के हों, मेरे ख्याल से केपी के अलावा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो किसी जज की अपॉइंटमेंट नहीं की। मिक्स कर रहे हैं चीजों को, ये नैब को, अदालत को आप मिक्स कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को आप मिक्स कर रहे हैं।
نہیں میں مکس نہیں کر رہا, میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ادارے اپنا کام کر رہے ہیں, ان اداروں کے جو آفیسرز ہیں ان میں سے کوئی بھی پاکستان تحریک انصاف کا لگایا ہوا ہے. سر آپ نے الیکشن جیتا ہے, آپ کو مینڈیٹ ملا ہے, آپ حکومت کریں نا. میں آپ حکومت نہیں کر رہے. میں ایک چیز اس میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ اگر جج کا خلاف فیصلہ دے تو ججز کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ ججز بائسڈ ہیں. اگر نیب جو ہے وہ اپنی انویسٹیگیشنز کریں تو ان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ جاتے ہیں کہ نیب جو ہے وہ اپنے اختیار سے تجاوز کر رہا ہے, جو ہے وہ نیب کو تحریک انصاف نظر نہیں آتی. احتساب کے نام پہ آئے تھے, انصاف کے نام پہ آئے تھے. اپوزیشن کا احتساب اور انصاف ہوگا, گورنمنٹ کے ساتھ یہ نہیں ہوگا. نیب کے پر کاٹ دیے جائیں اور جو ہے وہ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ایک مکمکہ کیا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی, اس کے اوپر بیٹھ کے بات چیت کی جائے, یہ چیزیں پھر آتی ہیں سامنے. نیب جو اس وقت کام کر رہی ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کے بھی کافی لوگ جو ہیں ان پہ بھی انویسٹیگیشنز چل رہی ہیں, اور تاریخ میں پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ جرم ثابت نہیں ہوا. انویسٹیگیشنز پر جب رپورٹس خلاف آئیں تو اس پر 2 وزیر پاکستان. سر آپ کو کیسے پہلے پتا چل جاتا ہے کہ فلاں جیل میں جا. میں آپ کی طرف میں یہاں جواب دینا چاہوں گی کہ اگر نیب اور حکومت کے درمیان کوئی گٹھ جوڑ نہیں ہے تو ان کو پہلے سے علم کیسے ہو جاتا ہے؟ جو فواد چودھری صاحب آئے دن ان کی پریس کانفرنسز میں وہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ فلاں بند ہونے والا ہے, فلاں کو پھانسی ہونے والی ہے, فلاں اڈیالہ جانے والا ہے. یہ ساری سیل ڈاکومنٹیشن ان تک فیصلے کیسے پہنچ جاتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ. اور اپوزیشن کے لیے تو یہ سارے کے سارے معاملات نکال رہے ہیں اور سب سے پہلے ان کو جیل پہنچا دیا جاتا ہے. کنفرنٹیشن سے پہلے ان کا کسی بھی قسم کی جو ہے سوال جواب سے پہلے ڈائریکٹ جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. اور ان کے لیے علیمہ خان ہو گئیں چاہے علیم خان ہو گئے, ان کے لیے کوئی جی آئی ٹی نہیں بنتی. علیمہ خان نے جو ابھی پیسوں کا جو کچھ بھی ان کا سیٹلمنٹ ہوا اس کو ٹرانسپیرنٹ کیوں نہیں کر کے عوام کے سامنے لے کے آیا گیا؟ یہ عوام کا پورا حق تھا. خان صاحب کی وہ بہن ہیں, اگر یہ کہتے ہیں کہ جی وہ پبلک فگر ہیں تو کیا ہوا ہے, تو خان صاحب کی بہن, ان کا بھی تو ایک معاملہ نکلا نا. اگر اسی طریقے سے یہ انور مجید کی بات کرتے ہیں تو انور مجید تو ان کے دوست ہیں یا ان کے پارٹنر ہیں, تو ان کے لیے تو ڈائریکٹ وہ جیل پہنچ گئے, اور علیمہ خان کے لیے پہلے سے سیٹلمنٹ ہو گیا. یہ کیسا, یہ کیا تضاد نہیں ہے؟ ایک بڑا قانون تھا, ایک ہی جیسا. آپ کو بتائیں کہ اساسے ظاہر نہ کرنے کا کیس تھا جہانگیر ترین اور عمران خان کے اوپر, ایک جیسا کیس تھا. جہانگیر ترین نااہل ہو جاتے ہیں, عمران خان صاحب پرائم منسٹر ہو جاتے ہیں. گیو اینڈ ٹیک. کیا مسئلہ تھا؟ دیکھیں ایک بات کی ہماری بہن نے کہ ہمارے تک کیسے فیصلے پہنچ جاتے ہیں. اچھا کہ یہ فلاں جیل میں جا رہا ہے فلاں, یہ تو ہم حکومت میں آنے سے پہلے ہم یہ کہہ رہے ہیں. نہیں سر, اس طرح نہیں ہے, اس طرح نہیں ہے. اب میری بات تو سن لیں. پہلے جو زبان تھی الگ تھی, آج الگ ہے. پہلے آپ اپوزیشن میں, ابھی آپ گورنمنٹ میں. آپ میری بات تو کمپلیٹ ہونے دیا کریں, آپ بیچ میں بات ہی نہیں کرنے دیتے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم شروع سے یہ کہتے ہوئے آ رہے ہیں, ہمارے الیکشن کا یہ نارہ احتساب کا یہ کہ اس ملک میں جس نے جو ڈاکو ہے, جو چور ہے, وہ جیل میں جائے. کیا یہی ڈاکو چور آپ کی کیبنٹ میں نہیں ہے؟ ہمارے 2 وزیر پارٹی میں نہیں ہے؟ ہماری پارٹی میں ہوں, ان کے خلاف بھی ان کی پارٹی کے اندر ان کے خلاف بھی انویسٹیگیشنز ہوں. ہماری چوروں کو کون پکڑے گا؟ تحریک انصاف کے ڈاکوؤں کو کون پکڑے گا؟ ادارے پکڑے. ادارے آپ کے انڈر میں ہیں. نہیں ہے, کس نے کہا؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ جن کے انڈر میں ہو اور وہی پارٹی اپنے بندے کو گرفتار, چاہے نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, چاہے آپ ہو. آپ کی کمپلیٹ ہو گئی بات؟ ہاں. اچھا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوا کہ 2 وزیر حکومتی جماعت کے اس بات پہ استعفیٰ دیں کہ ان کے خلاف انویسٹیگیشن چل رہی ہے. دیا آپ نے لیا ان سے استعفیٰ؟ جی آئی ٹی بنی, فیصلہ آ گیا 62 کے تحت ان کے اوپر, ابھی سپریم کورٹ کے اندر ایک فیصلہ ہونا ہے. ابھی اس کے بعد 1 مہینے کے بعد سب چیزیں ہو گئیں, عیاں ہو گئیں, پتہ چل گیا کہ یہی تھا. اس کے بعد ہی عادل صاحب دیکھیں, پہلے آپ نے لیا. اس سے پہلے کبھی ہوا ہے پاکستان میں یہ؟
میرے خیال سے جس وقت نام آنا چاہیے تو اسی وقت ہی پہلے استعفیٰ طلب کیا جاتا. آپ کوئی ایگزامپل دینا ہے پاکستان میں اس سے پہلے کبھی ہوا؟ رانا ثناءاللہ نے دیا تھا استعفیٰ سر, لیا گیا تھا ماڈل ٹاؤن کے اوپر, اس سے استعفیٰ لیا گیا تھا, وہ احتجاج پروٹیسٹ والوں نے لیا تھا, اس سے پروٹیسٹ زاہد حامد نے دیا تھا. دیکھیں آپ چیزوں کو مکس کر رہے ہیں, آپ چیزوں دیکھیں ایک منٹ, یہ آپ اس کو اس طرح سے نہ کریں, چیزوں کو آپ مکس کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک حکومتی جماعت, آپ کہہ رہے ہیں کہ سب چیزیں آیا ہو گئی, سب کچھ کھل گیا, کوئی چیز جو ہے وہ ثابت نہیں ہوئی. وہ صرف ایک جے آئی ٹی کی رپورٹ اس میں جمع کروائی گئی عدالت میں. قصوروار تھے نا, نہیں, اس عدالت نے ان کو قصوروار نہیں ٹھہرایا, جے آئی ٹی نے قصوروار کیا نا. جے آئی ٹی نے عدالت میں رپورٹ جمع کرائی جس کی بنیاد پر ان سے استعفیٰ لیا گیا, انہوں نے خود ریزائن کیا. اس سے پہلے بابر خود رحمان دیا یا لیا گیا؟ دونوں ایک ہی چیز ہیں. خان صاحب نے نہیں لیا نا, انہوں نے خود دیا. خان صاحب لیتے نا, کوئی پارٹی ایکشن لیتی. پاکستان سے اس تحریک انصاف سے پہلے کوئی مثال ایسی موجود ہے؟ اگر پاکستان تحریک انصاف سے پہلے کوئی ایسی مثال موجود ہے کہ جو آپ لوگوں تو یہاں پہ رول ماڈل بننے آئے تھے, جو اپنے 20 ایم پی ایس کو نکال دیا. یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی پارٹی میں, آپ کی گورنمنٹ میں, پچھلی گورنمنٹس میں کیا فرق ہے؟ نہیں, یہ تو بتا رہے ہیں نا کہ اگر پچھلی گورنمنٹ نے کسی نے استعفیٰ نہیں لیا تو ہماری پارٹی کیوں لے. مطلب یہ تو میں نے ہرگز یہ نہیں کہا, آپ نے یہی کہا ہم نے ایکشن لیا تھا. ہم نے ہرگز میں نے کہا ہم نے یہ انیشیٹ کیا. لیکن خان صاحب کا فرض بنتا تھا بحیثیت وزیر اعظم, جب یہ ایشو اٹھا تھا اس وقت وہ استعفیٰ طلب کرتے ان سے. اور خان صاحب نے وربل آرڈر دیا تھا اس آئی جی کو چینج کریں. کس گراؤنڈ پہ کریں, کس گراؤنڈ پہ ان سے لیں استعفیٰ؟ کوئی ان کے خلاف کوئی چیزیں سامنے آئیں تو لینا. ہر چیز ڈکلیئر تھی, کوئی چیز کلیئر نہیں تھی جب انویسٹیگیشن چل رہی تھی, اس کے بعد لینا تھا. اپوزیشن کے لیڈرز کے لیے تو اگر صرف بات نکلتی ہے تو ان کی پہلے جیل ہوتی ہے اور بعد میں ان سے پوچھ گچھ ہوتی ہے. اور پی ٹی آئی کے حکمرانوں کے جو سارے آپ کے وزیر و وزراء ہیں, ان کے لیے چاہے ثابت بھی ہو جائے, نہ تو استعفیٰ ہوتا ہے, نہ سزا ہوتی ہے, نہ جزا ہوتی ہے. پہلے اس پورے پاکستان نے دیکھا, پوری قوم نے دیکھا کہ 14 لوگوں کو دن دہاڑے ماڈل ٹاؤن میں گولیاں مار کے قتل کیا گیا. نہ جو ہے وہ کوئی اس میں ذمہ دار ٹھہرا, نہ اس کی رپورٹ سامنے آئی. پورا ان کا ٹینیور گزر گیا, کسی کی یہ اخلاقی جرت نہیں تھی کہ ان سے یہ پوچھ سکے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ اپنے ایک سٹنگ وزیر کو کے پی کے میں جب اس پہ انکوائری ہوئی, جب ہوئی اس کو پارٹی سے نکالا. انکوائری پہ نکالا. آج جن کے اوپر انکوائری چلی ان کو نکالیں گے آپ؟ میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ جو فرق ہے نا, ایک کو آپ نے نکالا, دوسروں کو آپ نے رکھا. مشال خان کا واقعہ اتنا بڑا واقعہ تھا. مشال خان کا واقعہ پورا عدالت میں چلا, اس کے سارے اس کو سزائیں ہوئی سب کو. کبھی پاکستان کی تاریخ میں کبھی آپ ملے, آپ نے کبھی اس کے والد صاحب سے پوچھا ہے؟ اس کا والد صاحب اس علاقے میں رہنے کے لیے تیار نہیں تھا, وہ پروٹیکشن مانگ رہا تھا, کہہ رہا تھا آج بھی اس کو پروٹیکشن دی گئی تھی. آپ چیزوں کو جو ہے وہ غلط بیان کر رہے ہیں. دوسری بات آپ نے کہا کہ آصف زرداری صاحب نے اسا سے چھپایا, اس کو نااہل ہونا چاہیے, اور آپ نے وہ فلیٹ ظاہر نہ کرنے کے حوالے سے آپ جو ہے نا درخواست لے کر, ریفرنس لے کر آپ گئے ہیں کہاں؟ الیکشن کمیشن کے پاس. یہ تو پہلے ہونا چاہیے تھا عمل. یہ اس وقت انتشار پھیلانے کا مقصد کیا ہے؟ ان کے پیچھے کوئی اور قوت ہے؟ بالکل ان کو استعمال کرنا چاہتے ہیں. بالکل ہے, کٹ پتلی کی طرح یہ پلے کر رہے ہیں اس وقت. جی آپ جواب دیں. کٹ پتلی کی طرح ہے. نام لینا, اتنی جرت کریں کہ نام لے, کون پیچھے نام لے. آپ ماشاءاللہ حکومت میں بیٹھے ہوئے, آپ کو نہیں پتا ہے, نام لے کر بتائیں نا. ہم تو اپوزیشن میں بیٹھے, پھر تو ہم آپ لوگ کہہ دیں گے اشاروں کرایا میں بات نہ کریں, نام لیں. آپ تو پھر یہ کہہ دیں گے تاکہ میں پھر جواب دوں نا اس حساب سے. آپ غیر جمہوری قوتوں کے آپ اعلیٰ کار ہیں, نام لیں. نام کیا ہے آپ کو سب پتا ہے. اس وقت یہ سچویشن پیدا کی جا رہی کہ تھرڈ پارٹی انٹروین کرے, اور اگر یہ سچویشن کریٹ ہو گئی تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ملک کی سالمیت اور جمہوریت کو کتنا خطرہ ہوگا. جمہوریت کو کس سے خطرہ؟ ان سے. جمہوریت کو کرپشن سے خطرہ ہے. نہیں جی نہیں, جمہوریت کو کرپشن سے. تو سب سے پہلے تو پارٹی کے ود ان دا پارٹی جو آپ کے حکمران بیٹھے ہوئے ہیں, جو وزراء بیٹھے ہوئے ہیں, پہلے ان کی کرپشن کا تو جو ہے نا وہ کیا جائے, پہلے ان کو تو حل کیا جائے. دوسری بات یہ کہ یہ بات جو اگر آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جمہوریت کو خطرہ, جمہوریت کو خطرہ صرف خان صاحب کے سوا کسی سے نہیں ہے. دیکھیں, جمہوریت کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ کرپشن کی آزادی ہو.
एहसाब नहीं होगा। जमहूरियत का मतलब अगर ये है कि एहतसाब किया जाए तो एहतसाब सही मायनों में किया जाए, मीडिया सही मायनों ट्रायल में नहीं होगा, हो, फिक्र नहीं करें आप, कब सही होगा मायनों में और किस होगा। वक्त होगा और किसका होगा। सबका होगा। ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आता हूं, आप किसका अदील होगा? अहमद साहब की तरफ आता हूं। सबका होगा, लेकिन कैसे होगा, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अदिल साहब, आपने केस किया है दूसरा अपोजिशन का, आसिफ जरदारी साहब का घेराव तंग कर रहे हैं और आप उसको कहते हैं कि इनको नाअहल करवाएंगे। आपको पता है कि अगर आप चीजें करेंगे तो पीपल्स पार्टी भी कर रही है। इमरान खान साहब के ऊपर वो भी गए हैं कि हमें भी इंफॉर्मेशन चाहिए असांजो कि इमरान खान जो है ना, पहले उन्होंने उनके पास जो था या नहीं था। मोस्ट वेलकम। पूरा अपोजिशन ने पिछले 5 साल भी पूरा जोर लगाया। 1.5 साल सुप्रीम कोर्ट में केस चला। 40 साल पुराने डॉक्यूमेंट्स इमरान खान बाहर से जो कमाई की पाकिस्तान लेकर आए, बैंकिंग ट्रांजैक्शंस, ईच एंड एवरीथिंग उन्होंने कोर्ट में पेश किया और आखिर में कोर्ट से सादिक और अमीन करार दिए। क्यों? डॉक्यूमेंट्स की बुनियाद पर। मोर देन 60 डॉक्यूमेंट्स उन्होंने पेश किए अदालत में और जिसकी बुनियाद पर उनको जो है वो डिक्लेयर किया गया कि इन्होंने हक हलाल की कमाई बाहर से पाकिस्तान बैंकिंग चैनल्स के थ्रू लेकर आए, टैक्स प्रॉपर दिया, सब कुछ किया। असल बात यह है कि आप सिर्फ एक चीज़ देख लें, आप आसिफ जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब और दीगर जितने पॉलिटिक्स में लोग हैं हमारे, उनके आप असासें देख लें और उनकी सोर्स ऑफ इनकम देख लें। कोई हमें ये बता दे कि आसिफ जरदारी साहब की सोर्स ऑफ इनकम क्या रही है। सर यही कहते हैं जहांगीर तरीन की सोर्स ऑफ इनकम क्या रही है। सब डिक्लेयर्ड है। 25 साल पहले वो क्या थे? बाइक के ऊपर घुमा करते थे। 25 साल बहुत होते हैं सर, 25 साल वो पहले क्या थे, आज क्या 25 साल बहुत होते हैं तरक्की करने के लिए। आप जहांगीर तरीन साहब एक पाकिस्तान के टॉप जो हैं वो एग्रीकल्चर, जो सादिक और अमीन भी नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है एग्रीकल्चर के ताहयात नाहिल है। उन्होंने वो जो बंजर जमीन होती है वो लेके मेहनत करके ने कहा है एग्रीकल्चर के उसको काबिल उन्होंने गलत बयानी की है। सादिक और अमीन नहीं है, पैसा छुपाया उन्होंने। इंटरनेशनल टेक्निक्स जो है वो पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कराने वाले एक बहुत बड़े आपका मैनेजमेंट। अगर आपका जो सादिक और अमीन नहीं है वो बड़ा बिजनेसमैन है, वो बड़ा अक्लमंद है। इनका जो सादिक और अमीन नहीं है वो बड़ा करप्ट है, बड़ा चोर है। फर्क क्यों? और वो सिर्फ करप्शन के थ्रू ही पैसा जनरेट कर मैनेजमेंट के गुरु माने जाते हैं, जो सेल्फ मेड अपना मेहनत करके उन्होंने जो है अपना बिजनेस बनाया। और सुप्रीम कोर्ट में जब उनका केस गया, हम अदालतों का मुकम्मल एहतराम करते हैं, फैसला भी कबूल किया, सब किया। उन्होंने पार्टी से भी रिजाइन भी किया जब उनके खिलाफ, लेकिन पार्टी में बैठते हैं, फैसले करते हैं, सीएम बनाते हैं। तो उनका जो था उसमें वो जो उनका इशू क्या था, वो किस बात पे नाअहल हुए कि जो उनकी जो बेटे की जो प्रॉपर्टी थी हुआ ना सर, वो किसी तरह भी हुआ ना, उसमें करते हैं। उसमें किसी किस्म की उनपे करप्शन की जो है वो उनके इल्जाम दी, से वो बेटे की जो प्रॉपर्टी, यही तो नवाज शरीफ बात करते हैं। देखिए नवाज शरीफ तो यही बात करते हैं। बहुत फर्क है। वो करेगा मैंने सैलरी नहीं ली, बहुत फर्क मैं है, ऑनररी था। बहुत फर्क है। मिल्कियत में और फर्क होता है, जॉब में, मुलाजमत में। नवाज शरीफ मैंने सिर्फ वीजा के लिए वो जो है ना चेयरमैन बना था। यू कैन नॉट सर जी, दोनों नाअहल हुए, दोनों सादिक और अमीन नहीं है, तस्लीम करते हैं आप दोनों का। आपकी तरफ आऊंगा। आप मुझे, अगर आप मुझे बोलने का मौका देंगे ना तो मैं आपको जवाब दे सकूंगा, लेकिन अगर आप मौका नहीं देंगे, आप अपना ही इंपोज करने की कोशिश करेंगे, खुल के बात करें। मैं जवाब नहीं दे सकता। सर जी मैं कहता हूं ना, वो भी तो यही बात कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब। इस तरह नहीं होता ना। मैं कहता हूं नवाज शरीफ भी सादिक और अमीन नहीं है, जहांगीर तरीन भी सादिक और अमीन। तो आप मुझे बोलने देंगे तो मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बयान बात करें भाई, खुल के आप बात करें। मैं ये कह रहा हूं कि नवाज शरीफ साहब का केस, जहांगीर तरीन साहब का केस, बिल्कुल कोई कंपैरिजन इसमें नहीं किया जा सकता। नवाज शरीफ से पूछा जा रहा है कि आप ये बताएं कि जो आपके वो हैं, आपके प्रॉपर्टीज़ हैं, या आपने पैसा कहाँ से कमाया, इस पे कितना टैक्स दिया, बाहर कैसे लेके गए, वो ये जवाब देने के लिए तैयार ही नहीं है। ठीक है, दोनों सादिक और अमीन जवाब देने के लिए तैयार पूछ रहा हूं, दोनों सादिक और अमीन नहीं है ना। अदालत ने फैसला किया है, हमने उसको माना है। ये कह रहे हैं कि हमने माना है, और जितना पैसा आसिफ जरदारी साहब के पास है, सोर्स ऑफ इनकम क्या है, इतना पैसा कैसे लाए? हमारे पास जो बंदा था जहांगीर तरीन, उसने कमाया, उसके पास वीएन था, उसके पास मैनेजमेंट का गुरु था। तो इन्होंने कह हमने ये नहीं कहा कि हम सड़कों पे आएंगे, हमने ये नहीं कहा, हमने माना नहीं, हम सड़कों पे क्यों नहीं आएंगे? हमने तो कितने साल कंटेनर की सियासत की है,
ہم کیسے سڑکوں پہ نہیں آئے؟ کیا ہم وہ وقت بھول گئے جب خان صاحب کئی ٹائم تک جو ہے کنٹینر پہ بیٹھے رہے اور کنٹینر ہی کی سیاست کرتے رہے؟ 1.5 سال تک 4 حلقے مانگتے رہے، کیسے کہتے رہے؟ نہیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ سڑکوں پہ نہیں آئیں گے؟ اور ابھی سڑکوں پہ تو کوئی نکلا ہی نہیں، اور ایسی نوبت انشاءاللہ تعالی نہیں آئے گی، یہ بھی آپ دیکھ لیجیے گا، کیونکہ ان کی طرف کے تو جتنے بھی لوگ ہیں وہ بزنس مین ہیں، وہ انٹلیکچوئل لوگ ہیں، وہ انٹیلیجنٹ ہیں، تو انہوں نے اپنے پیسے کو ملٹیپلائی کر لیا۔ جو آج سے 25 سال پہلے بائک کے اوپر گھوما کرتے تھے، آج وہ ٹریلینر بنے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کو سادے کمین بھی نہیں ہیں۔ اور یہاں پر اپوزیشن کے چاہے جو بھی کرتا دھرتا ہوں، چاہے وہ بزنس کر رہے ہوں، چاہے وہ جو ہے نا انہوں نے پولیٹکس سے ہی پیسہ کیوں نہ کمایا ہو، وہ سادے کمین نہیں ہیں۔ اور دوسری بات ان کے میڈم، ٹرائل ہو رہے آپ سے کچھ، آپ روڈوں پہ آئیں گے، یعنی کہ آپ کے پاس نیریٹو کیا ہے، بیانیہ کیا ہے دیکھیے، کہ ہمارے اوپر کیسز ہیں، عوام کے لیے کیسز کے اوپر آئیں گے نا، یہی نیریٹو ہے نا آپ کے پاس۔ بالکل بالکل کیسز کے لیے ہی آئیں گے کہ اگر اس کے اندر کوئی صداقت اور حقیقت ہے تو۔ آپ مجھے بتائیے، انور مجید کا کیس چل رہا ہے، پہلے سے وہ جیل میں موجود ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اسی طریقے سے ان کے کتنے علیم خان کے اوپر کیسز ہیں، دوسرے جو ہے باقی لوگ ہیں ان کے اوپر، وہ تو کہہ رہے ہیں حاضر ہیں، ہم حاضر ہیں، تو کب ہوں گے ان کے؟ ادارے آزاد ہیں، ادارے کریں۔ خان صاحب کے اوپر خود ہیلی کاپٹر کا کیس ہے، وہ ریفرنس چل رہا ہے، پرویز خٹک صاحب کے پاس ریفرنس چل رہا ہے، ان کے لیے جی آئی ٹی نہیں بنے گی کیا آپ نے اپنے دور میں کوئی اچھا ادارہ بنایا؟ کوئی نیب کو ریفارمز کرتے ہیں، نیب ایسا اچھا بناتے جو ٹرانسپیرنٹ ہوتا، اکراس دا بورڈ ہوتا۔ ابھی جتنی بھی سیاست کی جا رہی ہے، کیا وہ 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کے لیے نہیں ہے؟ کیا آج جتنی بھی سیاست ہو رہی، آپ پیسے کو بچا رہے ہیں، وہ اپوزیشن کو ختم کر رہے ہیں؟ اپوزیشن کو نہیں، وہ تو سیاست کو اور جمہوریت کو ہی ختم کر رہے ہیں۔ وہ بھی تو جمہوری لوگ ہیں، مینڈیٹ لے کے آئے، ووٹ لے کے آئے۔ نہیں، مینڈیٹ لے کے ہرگز نہیں آئے، وہ تو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہیں۔ جواب دیں سر جی۔ سلیکٹڈ تو سندھ میں سلیکٹڈ وزیر اعلیٰ بیٹھے ہوئے، لیکن وزیر اعظم کا عہدہ بڑا ہے۔ وزیر اعظم نے جس طریقے سے عوام کو مایوس کیا ہے، عوام کو جس طریقے سے مایوس کیا ہے، پبلک ایشوز کے اوپر بات کرنے کے بجائے صرف احتساب کی بات کی جا رہی ہے۔ عوام کو بابا احتساب سے کوئی مطلب نہیں ہے، عوام کو احتساب سے ہی مطلب ہے۔ نہیں، آپ مجھے بتائیے، آپ کی 4 مہینے کی حکومت نے جو خواب دکھائے تھے عوام کو، اس میں سے کون سا ایک ایسا پبلک ایشو ہے جس کے اوپر کام کر لیا؟ ابھی منی جو ہے نا، منی بجٹ کی بات کی جا رہی ہے، 1 روپے 27 پیسہ بجلی پھر مہنگی کر دی گئی، سی این جی وہ مہنگی کر دی گئی ہے، تو آپ مجھے بتائیے غریب عوام کدھر جائے؟ جواب دیں عتیق صاحب، ہاں ڈیٹیل میں جواب دیں۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا کوئی وزیر اعظم آیا ہی نہیں جو عوام کے بیسک ایشوز پر بات کرتا ہو، بات کرنا، جو بیسیکلی عوام کو ایجوکیٹ کرتا صاحب بھی نہیں کریں ہو، گے۔ جو باتیں وعدے منشور میں کر کے آئے، ایک ایک کو پورا کرنے کی پراپر جو ہے وہ ان کو پورا کرنے کا جو ایک کریڈٹ جاتا ہے وہ عمران خان کو پورا کیا کب ہے؟ میں بتاتا ہوں نا آپ کو۔ پاکستان میں آپ بتائیں 70 سال میں ایسا کون سا ہیڈ آف دی اسٹیٹ آیا ہے کہ جس کو فٹ پاتھ کے اوپر سوئے ہوئے لوگوں کا خیال آیا ہو اور ان کے لیے انہوں نے شیلٹر ہومز کا یا ٹیمپرری جو شیلٹر کا انتظام کیا ہو اور پرماننٹ شیلٹر ہومز جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں؟ پاکستان میں کون سا ایک ایسا وزیر اعظم آیا ہے جو وزیر اعظم ہاؤس کو چھوڑ کر ایک چھوٹے سے 3 کمرے کے گھر میں رہے اور وزیر اعظم ہاؤس کو وہ ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی بنانے کا اعلان کرے اور اس کا افتتاح کرے؟ پاکستان میں کون سا ایسا وزیر اعظم آیا ہے کہ جس نے کلائمیٹ جو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اس پر ایک کے پی کے میں پہلے کر کے دکھایا 1 بلین ٹریز لگا کے، پھر آپ کا پورے پاکستان میں اس کا انیشیٹو لیا گیا؟ پاکستان میں ایسا کون سا وزیر اعظم آیا ہے کہ جو بجائے آئی ایم ایف کے جانے کے بجائے وہ جو ہے وہ پاکستان کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے دوست ممالک کے پاس جا رہے ہیں، وہاں سے لے رہے ہیں سپورٹ؟ پاکستان میں ایسا کون سا وزیر اعظم آیا ہے کہ جس نے یو این کے سیکرٹری جنرل کو فون کر کے کشمیری مسلمانوں پہ جو مظالم ہو رہے ہیں ان پر فوری ایکشن لینے کا مطالبہ کیا؟ تاریخ میں کوئی ایسا نہیں ہے۔ نہیں ہے پاکستان میں کون سا ایک ایسا وزیر اعظم آیا ہے کہ جو ڈگنیٹی کے ساتھ ڈگنیٹی کے ساتھ امریکہ کو اور جو ٹرمپ صاحب ہیں ان کو وہ جواب دے سکے ہوں؟ پاکستان میں ایسا کون سا وزیر اعظم ہے آیا ہو کہ جو اتنی زبردست کامیاب سفارتکاری کی ہو؟
میں صرف کہنے کا مجھے جو اتنی میں سوال کروں ابھی اجازت دیں گے آپ ناراض ہو جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ مجھے بولنے نہیں دیتے, مجھے آپ یہ کریں, ایسا کون سا وزیر اعظم تھا جنہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف پوری دنیا کے اندر کشکول لے کے پیسے لا رہے ہیں, وزیر اعظم نے وہی کام کیا, یہ آپ کے سامنے. ایسا کون سا وزیر اعظم تھا, میں وزیر اعظم کے این جی اوز کی بات نہیں ہوں, جو مرغیوں انڈے کی بات کر رہے تھے تو ملک اس سے ترقی کرے گا, آپ کے سامنے. ایسا کون سا وزیر اعظم تھا جس نے کہا تھا ڈالر کا مجھے پتا, ٹی وی سے پتا چلا, ٹی وی سے پتا چلا, مجھے پتا ہی نہیں. ایسا کون سا وزیر اعظم تھا جس کا اپنا وزیر خزانہ کہہ رہا ہے میں نے خان صاحب کو بتایا ہے, خان صاحب پتہ نہیں کیوں نہیں بتا رہے. ایسا کوئی وزیر اعظم آیا؟ تیسری بات, میں آپ کو سب سے امپورٹنٹ بات آپ کو بتا رہا ہوں, یہی چیز, یہ ایسا کون سا وزیر اعظم تھا جس نے کہا تھا کہ میں بینک سے جنہوں نے پیسے معاف کرائے, جو کرپٹ ہیں, جو چور ہیں, میں اس کو کبھی اپنی کابینہ میں نہیں دوں گا. آج کابینہ کی صورتحال دیکھیں, جواب یہ کبھی نہیں کہا خان صاحب نے. نمبر 1 کرپٹ چوروں کو آپ نے ایک نمبر 1 اور آن ریکارڈ یہ بات کہی ہے, پبلکلی یہ بات کہی ہے. ایک ایک کر کے جواب. نمبر 1 آپ نے کہا کہ کون سا وزیر اعظم تھا جو نواز شریف کو کشکول لے کے پھرنے کے تانے دیتا تھا. ٹھیک ہے, خان صاحب تو خودکشی کر رہے تھے اس بات پہ. آپ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کا جو بیڑا غرق کیا ہے ان لوگوں نے, جو یہ سیاسی بیان ہے آپ کا, یہ تقریر والا بیان ہے. نہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, 6,000 ارب سے اگر قرضہ 30,000 ارب پہ پہنچایا جائے, آپ کا جو ڈیفیسٹ ہو وہ $19 بلین اور آج کا ڈیفیسٹ کیا ہے؟ آپ اگر اس حالات میں آپ کو معیشت ملے تو آپ اس کو بیل آؤٹ کرنے کے لیے بجائے آئی ایم ایف کے پاس جانے کے, مہنگے شرطوں پہ لینے کے, اگر آپ دوست ممالک سے کامیاب سفارتکاری کے ذریعے, آئی ایم ایف نے ابھی بھی اتنی کڑی شرطیں لگائی ہیں, وہ تیار ہی نہیں ہے ہمیں قرضہ دینے کے لیے. ہم قرضہ لینے ان کے پاس نہیں جا رہے. مجھے جواب دینے دینا. آپ کے پاس ہماری جو حکومت آ رہی تھی اس سے پہلے بھی اسد عمر صاحب نے اور عمران خان صاحب نے خود, آپ ان کے ریکارڈنگز اٹھا کے دیکھ لیں, انہوں نے کہا پاکستان کی جو اس وقت معاشی صورتحال ہے, آپ کا بیل آؤٹ پیکج جو ہے وہ ناگزیر ہے, اور آپ کسی سے بھی یہ آپ چلا ہی نہیں سکتے. الیکشن سے پہلے آپ کو پتا نہیں تھا؟ الیکشن سے پہلے کی بات بتا رہا ہوں, خان صاحب کو پتا نہیں, الیکشن سے پہلے کی بتا رہا ہوں. وہ کہتے تھے باہر ہم نہیں جائیں گے پیسے لے کر, جب میری گورنمنٹ آئے گی باہر سے ڈالر آئیں گے, میں اپنی عوام کو بھی مانگنے دوں گا. آ رہی ہے. الیکشن سے پہلے کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں کہ آن ریکارڈ موجود ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم بیل آؤٹ پیکج ناگزیر. نمبر 1. نمبر 2, سب سے پہلی مرتبہ پاکستان میں آپ کی بڑی بڑی کمپنیز جو ہیں وہ انویسٹمنٹ لے کر آ رہی ہیں. برٹش ایئر ویز 10 سال بعد کی کیا صورتحال ہے, مہنگائی کہاں ہے, یہ سارے ایشوز, میری ٹائم افیئرز میں بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے. آپ کی مختلف کمپنیز جو ہیں وہ 4-5 بڑی گاڑیوں کی انڈسٹریز پاکستان میں آ رہی ہیں. آپ کی بہت ساری انویسٹمنٹ پاکستان, ڈالر بڑھے گا. اور میں ایک دن پہلے کی میں آپ ویڈیو کالز میں آپ کو بتا دیتا ہوں اسد عمر صاحب نے کیا کہا ہے. ایک منٹ دیکھیں, اکانومی کا جو ہے وہ, اکانومی میں آپ سے نہیں پوچھتا, میں آپ سے سیاسی پوچھوں گا. انہوں نے کہا ہے اندیا دیا منی بجٹ کس لیے آئے گا, ٹیکس آپ کی بڑھے گی, روپی آپ کا ڈی ویلیو ہوگا, مہنگائی کا طوفان آئے گا. کون ذمہ دار ہے؟ ماضی کی حکومت, گورنمنٹ آپ کی ہے, ہم ذمہ دار نہیں ہے اس کے, گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں, ہم ذمہ دار, ابھی یہ ذمہ دار نہیں ہے. فیصلے ہو رہے ہیں وہ آپ کی حکومت ذمہ دار ہے. اس معاشی ستیاناز کے ذمہ دار ماضی کی. بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک کے بعد آتا ہوں. عائشہ وارثی صاحبہ کو کہتا ہوں آج پاکستان کی جو تباہی ہے عدیل صاحب کریں, پیپلز پارٹی نون لیگ اس کی ذمہ دار ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک. ہاں یہ کریں کہ آپ نے تباہ کیا, آپ کی گورنمنٹ نے تباہ کیا, نون لیگ کی گورنمنٹ, آصف زرداری صاحب کے دور کے اندر ادارے بھی تباہ ہوئے, معاشی بدحالی بھی ہے. اب تو حکومت خان صاحب کی ہے, خان صاحب کا کیبنٹ ہے پورا, خان صاحب جو وعدے کر کے آئے ہیں, تو میرے خیال سے اگر یہ ساری 5 سال کیا صرف یہی رونا روتے رہیں گے کہ نون لیگ نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا اور پھر پیپلز پارٹی نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا, سو اب ہم کچھ نہیں کر سکتے. پبلک کے ایشوز کے اوپر, عوامی ایشوز کے اوپر آج تک کوئی بات نہیں ہو رہی. چلیے ان کا کہا مان لیا, پیپلز پارٹی نے بیڑا غرق کر دیا ملک کا, نون لیگ نے بیڑا غرق کر دیا ملک کا, اب تو سب کچھ ان کے ہاتھ میں ہے, بال ان کے کورٹ کے اندر ہے. اب کیوں نہیں ملک کے اندر, اب تو ہر روز ایک نیا حادثہ عوام کے ساتھ پیش ہو رہا ہے, صرف پبلک ایشوز کے اوپر بات نہیں کی جا رہی ہے. یہ کریں کہ ہم جا رہے ہیں دوسرے ملکوں میں, خان صاحب جا رہے ہیں, سپورٹ لے رہے ہیں, انڈیپینڈنٹ جا رہے ہیں. دیکھیے انڈیپینڈنٹ جا رہے ہیں, اب کسی کو بھی اپوزیشن کو کانفیڈنس میں لیے بغیر خود بخود جا رہے ہیں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ملک کا وزیر اعظم اپوزیشن لیڈر کو کسی بھی طریقے سے کانفیڈنس میں نہ لے اور جا کے انڈیپینڈنٹ دورے کر کے آ جائے؟ کیا یہ پاسبل ہو سکتا ہے؟ عادل صاحب
कैबिनेट को एतमाद में लेना। ये नहीं, वो कह रही है ऑपोजिशन। नहीं, अपोजिशन की मुराद यानी कि पार्लियामेंट को, पार्लियामेंट के अंदर ना तो पार्लियामेंट को जो है ना एतमाद में लिया जा रहा है, ना ही अपोजिशन को एतमाद में लिया जाता है। आपके दौरे क्या होते हैं, आपके वायदे क्या होते हैं, फैसले हो रहे हैं। आप मुझे ये बताएं ना कि इन्होंने अपना टर्किश गवर्नमेंट से इन्होंने किए मुआहदे, इन्होंने चाइनीज गवर्नमेंट से किए, तो फिर तो आप भी वही रविश कर रहे हैं। नहीं, आप मुझे बताएं ना कौन सी पार्लियामेंट को जो है वो एतमाद में लिया गया जब इतने ज्यादा, मतलब तो आप वही रविश इख्तियार करेंगे जिसको आप गलत कह रहे हैं। गिलानी साहब आते थे पार्लियामेंट, कौन सी कॉन्फिडेंस में लेते थे। खान साहब ने वादा किया था कि मैं हफ्ते में 2 दिन आऊंगा। आज तक खान साहब प्रेजेंट नहीं हुए, जो कि खान साहब का एक जमहूरी हक। आप रूल्स एंड प्रोसीजर्स में अमेंडमेंट कर दें तो वो आएंगे ना। आप वो अमेंडमेंट भी तो नहीं करते पार्लियामेंट में। वो कहते हैं कि आप चलने भी नहीं देते ना, गवर्नमेंट डेली बाइकआउट करते हैं। आप तकरीर करने देते नहीं है, आप शोर मचा के वॉकआउट करते हैं। तो आप ये देखिए कि जब ऑपोजिशन को तमीज ही नहीं है पार्लियामेंट में को चलाने की, तमीज सिर्फ ऑपोजिशन को नहीं है, हुकूमत को भी तमीज नहीं है। आप मुझे बताइए किस तरीके से वहां पर रूल्स एंड प्रोसीजर्स को मछली बाजार बना हुआ होता है पार्लियामेंट। क्या फवाद चौधरी साहब जो जबान इस्तेमाल करते हैं वो जबान इस्तेमाल किए जाने के लायक है? क्या नहीं, ये चोर को चोर कहना कोई गलत जबान नहीं। आपके हुक्मरान, आपके वुज़रा, आपके वजीर एक मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। चोर, डाकू, डकैत, इसके सिवा तो कोई सदा आती ही नहीं पार्लियामेंट से। इसके सिवा कुछ किया ही नहीं ऑपोजिशन ने। तो आप करें ना बेहतर, आप बेहतरी की तरफ मुल्क को ले जाएं। बिल्कुल, आप क्यों नहीं अच्छा कर रहे? बेहतरी की तरफ जा। आप तनकीद बर्दाश्त नहीं करते पार्लियामेंट में, जब ये रास्तों पे आएंगे, रोडों पे आएंगे, तो फिर आप किस तरह बर्दाश्त करेंगे? आप खुद इन पे ऊपर जो है ना कंटेनर लेके तनकीद करते थे, आज असेंबली में इनकी तनकीद आपको बुरी लगती है। और आज ये कहते हैं फैसल वाडा साहब कि मैं फैसिलिटेशन दूंगा, मैं प्रोवाइड करूंगा खाना पीना। मतलब ये तो उकसाया जा रहा है, ये हुकूमत तो नहीं हो रही। फैसल वाडा का जो जेस्चर है, क्या आप बता सकते हैं क्या वो एक हुक्मरान का, एक ऐसे ओहदेदार का, ऐसे वजीर का क्या वो जेस्चर है कि वो जिस तरीके से कभी गन लेके निकले हुए होते हैं, वो तो बिजनेस टाइकून बने हुए हैं, एक डॉन बने हुए हैं। मतलब इस तरीके से तो नहीं होते मुल्क के कोई भी ऐसे रिप्रेजेंटेटिव तो नहीं होते। इतनी ना समझ और ना है हुकूमत। मुझे अगर जवाब चाहिए तो मैं फिर बात कर लूँगा। नंबर 1 कि फैसल वाडा साहब ने जो कहा वो उनका अपना ज़ाती ख्याल है, ठीक है। मैं उस पे मैं बात नहीं करना चाहता। ऑपोजिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक हकीकी ऑपोजिशन की बुनियाद रखी पाकिस्तान में। हमने 4 हल्के डिमांड किए, 1 साल तक मांगते रहे, अदालतों में गए, ट्रिब्यूनल्स में गए, कहीं कोई सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद सड़कों पे आए। कमीशन बना था सर, कमीशन उसके बाद बना उसके बाद बना जब उसमें ये नहीं हुआ कि धांधली हुई थी इलेक्शन, जब नहीं आप नाकाम गए उसमें कमीशन के। नहीं उसमें 40 फाइंडिंग्स फाइंडिंग्स अलग है, इलेक्शन धांधली अलग है, फाइंडिंग्स अलग है, धांधली अलग है सर। देखें, एक ऑर्गेनाइज धांधली अलग है, फाइंडिंग्स अलग है। कोताहियां, फाइंडिंग्स को कहो कोताहियां, कमजोरियां। सर मैं आपको पूछा, आपका कंप्लीट हो गया, ठीक। ऑर्गेनाइज्ड धांधली एक अलग, मैंने ऑर्गेनाइज्ड धांधली की बात नहीं की। इलेक्शन कमीशन की फाइंडिंग्स थी, उनमें से उसमें जो उनका फैसला आया वो ये था कि द इलेक्शन वाज लार्जली लॉफुल। ये एक मेरे ख्याल से हम समझते हैं कि इस तरह का फैसला जो है कि लार्जली लॉफुल यानी उसमें कुछ ना कुछ अनलॉफुल। ये तो कह रहे हैं पूरा इलेक्शन धांधली हुआ, ये पूरी सियासी जमातें पूरे 2013 का हमने नहीं कहा, और इस दफा का इलेक्शन हमने नहीं कहा कि इलेक्शन में धांधली हुई। पूरा आपको बना के दिया गया। हमने नहीं कहा कि इलेक्शन में धांधली हुई। 2013 के इलेक्शन में आसिफ जरदारी साहब ने कहा आरओ का इलेक्शन है। आपके नवाज शरीफ ने इल्जाम लगाया कि इलेक्शन में धांधली हुई। आपकी जेयूआई ने इल्जाम लगाया, आपकी सारी पार्टीज ने। आज कौन लेकिन डिमांड किसने किया? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। जब सारे एवेन्यूज को सारे दरवाजे खटखटाने के बाद इंसाफ नहीं मिला तो सड़कों पर आए। नंबर 2, पनामा में जब आपकी मुल्क के जो बड़े बड़े लीडर्स हैं वो जब बेनकाब हुए तो हमने एक उनसे जवाब मांगा कि आप बताएं कि आपने ये प्रॉपर्टीज जो ली हैं इसकी मनी ट्रेल दें कि आपने कहां से पैसा कमाया, कैसे किया। सही। उसका जवाब नहीं मिला। उसके लिए सड़कों पे आए। जब उस पे भी जवाब नहीं मिला, लॉकडाउन पे आए। लॉकडाउन के बाद वो अदालत में गया। उस वक्त से अभी तक ये अदालत में केस चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को, ठीक। और उस वक्त से अभी तक ये चल रहा है, ठीक है, केस अदालत में, और अभी तक नवाज शरीफ साहब के केसेस ये वो चल रहे हैं।
नंबर अगर आप तनकीद करें, अब- होठों पे अब- आए तो जमहूरियत, अब ये आगे। जाएं तो मुल्क के खिलाफ नहीं बिल्कुल है, करें ना। जमहूरी हक है, करें। क्यों भाग रहे हैं आप? करें। आए, फेस करें ना। सिर्फ खान साहब आए ना, फर्क है। बड़ा जमहूरी है, फर्क है। बर्दाश्त करते हैं, कंटेनर पे क्या क्या नहीं करते थे, किस फर्क तरह है। से बन। आज असेंबली में सुने अपोजिशन को, नहीं। खुर्शीद शाह को सुने, बिलावल को सुने, जरदारी साहब को दोनों एहतजाजों में, दोनों सड़कों पे आने सुने। में जी, फर्क किस है। तरह फर्क है? मैं समझा रहा हूं आपको, हाँ। फर्क है। हम आए इलेक्शंस फ्री एंड फेयर कराने के लिए, हम आए कि जो आपका करप्शन का लूटा गया पैसा है इसका जवाब दिया कितने जाए, पैसे आए उसके वापस लिए, ठीक मुल्क है। से बाहर से ये क्या कह रहे डॉलर हैं? आए? ये क्या $1 भी आया है? नवाज शरीफ क्या कह रहा था? नवाज शरीफ जो सड़कों पे निकले, नून लीग सड़कों पे निकली, उनका नारा क्या था? अदालतों के खिलाफ, ठीक है, फौज के खिलाफ। आप पीपल्स पार्टी किस पे कि करप्शन को जो है उसमें अगर किसी का विक्टिमाइजेशन के खिलाफ है, नहीं, किसी को अगर इंतकाम न किया जाए। ट्रायल किया जा रहा है तो आप अदालतों में अपने आप को अपने सबूत पेश करें, वहां से सुरखरू होकर निकलें, बजाय इसके कि आप सड़कों पे आप आए। सड़कों पे कोई इशू नहीं है, लेकिन जो ये आपका तो आए ही नहीं, अभी तो तनकीद कर रहे हैं, फिर नहीं। भी आप उसको करेंगे तमीज ही नहीं है अपोजिशन। नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूं ना कि आप अगर अदालतों में केस चल रहा है, 1.5 साल इमरान खान साहब ने फेस किया अदालत अगर में। अदालतों में केस चल रहा है तो आपके वुज़रा 1.5 तौहीन अदालत क्यों कर रहे हैं? वो केसेस डेढ़- के बारे में आके मीडिया पे क्यों बात करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों और करते हैं? पहले इसके से- ऊपर भी तो एक्शन होना चाहिए ना। गवर्नमेंट- आपको जीआईटी से पहले कैसे पता चल जाता है कि इस डीआईटी पे के तो अंदर क्या है? सुमोटो होना चाहिए। अगर अगर जी, इस अगर आपके अगर इस वुज़रा- तरीके मुझे नहीं पता आप स्पेसिफिकली किस चीज की सर, बात कर रहे फवाद हैं। चौधरी साहब, फवाद चौधरी कल साहब की आपने डेली सुना, प्रेस परसों आपने कॉन्फ्रेंस सुना, होती है और आदिल उसके साहब, ऊपर फवाद चौधरी साहब की- एक सील फैसले कैसे फवाद चौधरी साहब तक पहुंच जाते हैं कि वो कौन पहले सा से सील फैसला पहुंचा है उनके पास? कौन सा नहीं पहुंचा है? आप वो करें ना, आप उसको नाम लेके बताएं। वो तो जीआईटी सजा- का वो तो- फैसला वो जो तो सुप्रीम कोर्ट में सजा जमा तक- करवाई वो तो- गई थी, उस जीआईटी के उसके ऊपर हवाले उन्होंने से- सजा भी सुना दी। फवाद चौधरी साहब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं गवर्नमेंट के, वो गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू, गवर्नमेंट का वर्जन, इदारों का तो नहीं है ना तर्जुमान, इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट के तर्जुमान है, नेब के तो तर्जुमान नहीं है। इदारे गवर्नमेंट के इदारे होते हैं। हाँ, सर नेब के तो तर्जुमान नहीं है, एफआईए के तो मगर वो तर्जुमान किसी नहीं के है, अंडर जीआईटी तो के नहीं तर्जुमान आते। नहीं है। नैब की तर्जुमानी की भी नहीं है उन्होंने। वो नैब की ही गवर्नमेंट की तर्जुमानी तर्जुमानी कर रहे पीटीआई होते पूरी हैं। तर्जुमानी उनकी कर रही है। नैब की तर्जुमानी का पीटीआई ने कभी नहीं की। गवर्नमेंट के तर्जुमान है वो, उनका राइट है, उनकी जॉब है कि वो आके गवर्नमेंट का करे ना, गवर्नमेंट पे तनकीद हो ना, इदारे तो इंडिपेंडेंट है, आप कह रहे हैं ना, उनकी तर्जुमानी तो नहीं होनी चाहिए। हाँ, मैं आपकी तरफ बताऊं, देखें, अगर आप किसी को मतलब आप अगर इस तरह से उसको वो करेंगे तो ये मेरे ख्याल से दुरुस्त बात नहीं है। उनकी जॉब है कौम को आगाह करना, फैक्ट से, इदारों की वो उससे, अदलिया करेगी। वो चीजों से नहीं, अदलिया नहीं करती। कौन से हुकूमत फैसले थोड़ी अदलिया करेगी। करती है, फैसले देखिए, अदलिया फैसले देती है, अदलिया देगी, तर्जुमानी नहीं करती। तर्जुमानी नहीं करेगी, लेकिन हुकूमत भी अदलिया तो के नहीं फैसलों पर करती। बात हुकूमत कर सकती है। बात कर सकती है, तनकीद नहीं कर सकती। तनकीद हमने की कोई भी नहीं कर सकता, हमने अपोजिशन कभी भी नहीं की कर सकती, हमने अपोजिशन कभी की भी नहीं। कोई भी नहीं कर सकता इधर। मैं आपकी तरफ बताऊं, वो कहते हैं कि हम गवर्नमेंट में हैं, वो बात कर सकते हैं, वो सियासी तनकीद कर सकते हैं। और हम करें तो एहतजाज हो जाता है, हम करें तो कन्फ्रंटेशन हो जाती है, हम करें तो जो है मुल्क की सालमियत को खतरा हो जाता है, जमहूरियत को खतरा हो जाता है। आज मुझे आप बताएं, आसिफ जरदारी साहब, ठीक है, उनको जो न जमानत हो गई 7 जनवरी तक, आगे चल के गिरफ्तारी होती है, पीपल्स पार्टी एहतजाज करेगी, पीपल्स पार्टी सियासी तौर बिल्कुल नून लीग के एहतजाज। साथ मिलके, देखिए, आजकल नून लीग के साथ आप बड़े अच्छे हैं। देखिए, नून लीग के साथ मिले या नहीं मिले, लेकिन फिलहाल जहां तक ताल्लुक रहा आसिफ अली जरदारी साहब का, आसिफ अली जरदारी साहब पहले भी 12 साल 11 साल की जेल भुगत के आ चुके हैं। अगर अल्लाह ना करे अभी भी कुछ ऐसी चीज साबित हो जाती है कि जो कि सही मायनों में होती है तो अदरवाइज जिस तरीके की जमहूरियत के खिलाफ जो एक मुहिम साजी इख्तियार कर ली गई है, सिर्फ पब्लिक का, आवाम का ध्यान बटाने के लिए, जिन वादों पर खान साहब आए थे वो उन वादों पे से ध्यान हटाने के उनको लिए गवर्नमेंट तो करने दें, अभी 4 महीने भी नहीं 4 हुए। महीने नहीं हुए, मगर 4 महीने में सिर्फ एहतसाब, भाई आप पहले मुल्क का तो जो क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी, जरदारी साहब और नवाज शरीफ अपने केसेस बचाने के लिए, एहसाब से बचने के लिए दोनों साथ हुए? मैं नहीं समझती। ये किस तरह का इत्तेहाद बनना चाह रहा है? परवेज रशीद साहब ने बताया ग्रैंड अलायंस बनेगा। देखिए, ग्रैंड अलायंस बनेगा, देखिए, ग्रैंड अलायंस अगर बनेगा तो यकीनन जमहूरियत को बचाने के लिए बनेगा, और ये इस मुल्क ये आपका, ये देखें, यही इन लोगों का तरीकेकार होता है कि ये पहले से तर्जुमानी कर देते हैं किसी भी फैसले की कि ये इस वजह से बड़ी मेहरबानी आदिल साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी, आशा साहब आपकी बड़ी मेहरबानी। खतरे की घंटी तो है पीपल्स पार्टी की कयादत के लिए, और गिनती भी है, उल्टी गिनती भी है।
एहसाब भी चल रहा है। एहसाब के साथ पीपल्स पार्टी कह रही कि सियासी इंतकाम हो रहा है। दो बड़ी सियासी जमातें, नून लीग और पीपल्स पार्टी, हमेशा एक दूसरे के ऊपर इल्जामात और एक दूसरे को करप्ट का है, आज साथ आए, साथ बैठे हैं और तहरीक इंसाफ को सियासी सबक सिखाने के लिए कभी पार्लियामेंट के अंदर, अभी पार्लियामेंट के बाहर नहीं आए। अगर दोनों जमातें बाहर निकलती हैं तो इनके पास नैरेटिव क्या होगा? अवाम के लिए, अपनी कयादत को बचाने के लिए। एक तासुर है मुल्क के अंदर, एक जनरल तासुर है कि इमरान खान की गवर्नमेंट आते ही सियासी इस्तेकाम उन्होंने नहीं दिया और सियासी जमातों को टारगेट किया है। जमहूरियत के अंदर अगर अपोजिशन नहीं हो तो जमहूरियत नहीं होती। पार्लियामेंट के अंदर अगर अपोजिशन नहीं हो तो पार्लियामेंट फंक्शनल नहीं होती। जमहूरियत में पार्लियामेंट भी हो, अपोजिशन भी हो, गवर्नमेंट भी हो और तनकीद भी हो। तनकीद के जहां तनकीद नहीं होती वहां भी जमहूरियत नहीं होती। इसके साथ दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।